बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम और ब्रंच टॉक में खुश आमदीद। इस्लामाबाद शहर इक़्तिदार कहलाता है, लेकिन इस शहर में बहुत सारे ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो कि अदब के हवाले से जाने पहचाने जाते हैं। और जब पाकिस्तानी अवाम के मिजाज की बात करें तो कोई भी जितना संजीदा या रंजीदा मौजू हो, लेकिन लोगों की हिस्से मिजाज इतनी ज़बरदस्त है कि उस हवाले से हमें मुख्तलिफ मीम्स, मुख्तलिफ किस्म की बातें, लतीफ़े और जोक्स जो हैं वो सुनाई और दिखाई देते हैं। तो अंदाज़ा होता है कि कितना लोगों के अंदर एपिटाइट भी है और अच्छा ज़ौक़ भी है उनका मज़ाक को लेकर। इस हवाले से पाकिस्तान में मज़ाह नगारी में बहुत सारे लोग नामवर रहे, नसर नगारी के में बहुत सारे नाम हैं, जिसमें मुश्ताक यूसुफ़ी साहब जो कहते हैं कि हम इस दौर के अहद यूसुफ़ी में ज़िंदा हैं। और जब मज़ाहिया शायरी की बात हो तो वहाँ पर भी कमी नहीं है। अनवर मसूद साहब से आपकी मुलाकात हो चुकी ब्रंच टॉक में। आज हम आपको एक और ऐसी नामवर शख्सियत से मिलवाने जा रहे हैं जो सिर्फ मज़ाह निगारी तक या मज़ाहिया शायरी तक उन्होंने ख़ुद को महदूद नहीं रखा, वो पढ़ाते भी रहे हैं पंजाबी अदब को, क्योंकि उन्होंने PhD किया पंजाबी में। और उसके बाद वो नेशनल बुक फाउंडेशन के MD भी रहे, अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी के चेयरमैन भी रहे। सो इस हवाले से बहुत सारी अहम इंतज़ामी ज़िम्मेदारियाँ भी उनके हवाले रही हैं। लेकिन हम उन्हें जानते हैं एक मज़ाहिया शायर के हवाले से। आज हम मिलेंगे डॉक्टर इनामुल हक जावेद से और जानेंगे उनकी शख्सियत के बारे में ब्रंच टॉक में। तो आइए चलते हैं और मिलते हैं उनसे। आज हम मौजूद हैं पंजाबी अदब नहीं कहना चाहिए, उर्दू अदब के और ख़ास तौर पे मज़ाहिया के मन्ने पर मन्ने शायर हमारे जनाब डॉक्टर इनामुल हक जावेद साहब। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम, बड़े अरसे के बाद आपसे मुलाकात हुई है। लेकिन आप माशाल्लाह वैसे के वैसे हैं आप तो नहीं, लेकिन ये कि पहचानी हुई सूरत भी पहचानी नहीं जाती, इतनी तब्दीलियाँ आ जाती हैं ना वक्त। लेकिन आप में कोई तब्दीली नहीं आई माशाल्लाह, इसका सीक्रेट बताएं। मैं जब से आपको देख रही हूँ आप ऐसे ही हैं। बस कुछ सीक्रेट नहीं है, वैसे ये है कि इत्मीनान आपको होना चाहिए, कंटेंटेड होना चाहिए। वो कनात का मतलब ये नहीं कि आदमी का सफ़र रुक जाए, लेकिन कनात पसंद ज़रूर होना चाहिए, उससे आप सेटिस्फाई रहते हैं। जब सेटिस्फाई रहेंगे तो फिर आपको टेंशन कोई नहीं होगी, इजी लाइफ गुजारेंगे। और इतनी सहूलतें आपको अल्लाह ताला ने दी हुई हों कि कार हो, घर हो, छोटी छोटी सारी चीज़ें अवेलेबिलिटी, मुर्ग खाने को दिल करे तो आप खा सकें, आपकी जेब में पैसे हों, दैट्स ऑल। बाकी तो 4 अरब और 4 करोड़ में कोई फ़र्क नहीं है। अच्छा, कोई फ़र्क नहीं, बाकी तो कागज़ ही है ना। अच्छा, बाकी कागज़ आपके किस काम के, वही है, एक मुर्गा खा लेंगे ज़्यादा से ज़्यादा, बाकी अगर 20 भी हैं तो वो तो ज़ाय ही है ना। ठीक है। सो ये आपका नुक्ता नज़र है जिसकी वजह से आप माशाल्लाह से जैसे कि तैसे ही रहते हैं, वक्त आप पे बिल्कुल आपकी अल्लाह का करम है। अच्छा डॉक्टर साहब, आखिरी जो मुलाकात रही उस वक्त आप नेशनल बुक फाउंडेशन के माशाल्लाह से MD थे। जी। तो उसके बाद फिर, और उसको खासा अरसा हो गया, 6-7 साल हो गए। हाँ, 2019 में मैं वहाँ से बाद 6 साल रिटायर हो गया था, यानी कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म हो गया था। फिर मैं मार्च 2020 से वफाकी मोसिब के ऑफिस में हूँ, वहाँ पर मीडिया एडवाइज़र भी हूँ और ग्रीवियंस कमिश्नर फॉर ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़। ठीक है। जो हमारे 83 लाख के करीब बैरून मुल्क हैं पाकिस्तानी, उनके जो मसाइल हैं पाकिस्तान में उन्हें मैं डील करता हूँ। अच्छा, ये आपकी शख्सियत के अब 2 रुख हैं। एक रुख ये है जिसमें डॉक्टर साहब माशाल्लाह से अल्लामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी को हेड कर रहे हैं, फिर नेशनल बुक फाउंडेशन जैसे इदारे को हेड कर रहे हैं, फिर जैसे आपने कहा ये बड़ी अहम जिम्मेदारी। एक वो शख्सियत है जो कि हमें आपकी मज़ाहिया शायरी में और उसमें पंजाबी ज़ुबान का जो आपका खूबसूरत तड़के हैं और लफ्ज़ उनकी सूरत में मिलती है। सो इन दोनों के बारे में हम जानना चाहेंगे कि किस में आप ज़्यादा कम्फर्टेबल? नहीं, दोनों कम्फर्टेबल ही रहते हैं आदमी ना। देखिए, जनरल शफीकुर रहमान साहब, जनरल भी, कर्नल मोहम्मद ख़ान, कर्नल, और फिर मुश्ताक यूसी साहब। बैंकिंग तो 2 × 2 4 होती है, तो उसका तो ज़ख़ीरा अल्फाज ही नहीं है, लेकिन सबसे बड़े मज़ाह निगार। तो इस तरह से जो आदमी ज़िंदगी गुजारते हैं वो 2, जैसे कंप्यूटर में मुख्तलिफ़ चीज़ें फ़ीड होती हैं, बस जब दफ्तर चले जाते हैं तो दफ्तर फ़ीड होता है, फिर वहाँ भी अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का करम है कि जिस दफ्तर में भी गए हैं तो कोशिश ये की है कि मुलाजमत को इबादत समझ के उसको अपनाया है और किया है। यहाँ मैं अब भी हूँ, ये भी एक तरह से नेकी का काम है, लोगों के काम आना, उनके मसाइल हल करना। तो अगर मैं खुश दिली से करूँ और अपनी जॉब भी करूँ और खुश दिली से उनके मसाइल हल करूँ
تو پہلے بھی کرتا تھا, اب ذرا مجھے وہ موقع مل گیا. اچھا, تو ہم شروع کرنا چاہیں گے بچپن سے ہی کہ یہ کیسے طے ہوا کہ پنجابی کے تڑکے لگا کے آپ نے پنجابی میں, چونکہ آپ نے ماسٹرز کیا جی اور پی ایچ ڈی بھی کیا اور لیکن پڑھایا بھی اس میں ایک زمانے تک, لیکن اس کو اپنا مین آپ نے ذریعہ اظہار نہیں بنایا, وہ اردو میں رکھ کے آپ نے اس میں ذرا تڑکے لگاتے رہے ہیں. ہاں نہیں ایسے ہے. پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ یہ جو کہ مزاح کے حوالے سے گفتگو آپ کر رہے ہیں, تو بنیادی طور پر تو میں سنجیدہ شاعر تھا, محقق تھا. مجھ پر اللہ تعالیٰ کے بہت سے کرم ہیں. مثلا میری پہلی کتاب جب میں نے ایم اے کیا تھا, پی ایچ ڈی بھی نہیں کی تھی, ایم اے میں نے ٹاپ کیا تھا پنجاب یونیورسٹی میں, پنجابی میں 8واں پی ایچ ڈی ہوں وہاں سے. اچھا, تو پہلی میری کتاب آئی تھی پرکھاں تنقید تحقیق کی. تو پہلی کتاب پر ہی رائٹرز گلڈ ایوارڈ مل گیا, جو کہ بہرحال بہت بڑا میرے لیے وہ بات ہے. پھر دوسری بات یہ کہ میں وہ شاعر ہوں کہ جس نے مزاحیہ شاعری کی نہیں تھی, لوگوں نے اسے مزاحیہ شاعر تسلیم کر لیا کہ تم تو مزاحیہ شاعر ہو. میں نے جو شروع میں لکھے تھے نا قطعات, وہ کتاب پہلی میری جو ہے خوش کلامیاں, یہ نام, وہ کچھ قطعات میں سنجیدہ شاعر تھا, سنجیدہ شاعری کرتا تھا, پڑھتا تھا اردو اور پنجابی دونوں. تو یہاں سی ڈی اے ایک مشاعرہ کراتا تھا 14 اگست پہ. یہ گریڈوں کا شعر تھا اس وقت, تو تہذیبی شعر نہیں تھا. تو ایک مشاعرہ سرکاری سطح پہ میریٹ میں پی ٹی وی کور کرتا تھا اس کو, اور 60-70 شاعر ہوتے تھے اس میں. احسان دانش, احمد ندیم قاسمی, جمیل الدین علی, ایون حفیظ جلندری, تو بڑے بڑے نام. تو میں بھی ایک ینگ سا شاعر تھا وہاں. تو یہ مشاعرہ مجھے یاد ہے میریٹ میں ہوا, تو منسٹر بھی بیٹھے ہوتے تھے, بیوروکریٹس بھی, یعنی ایک اس کو. تو وہاں میں نے یہ 4-5 میرے پنجابی کے وہ ایک نظم تھی وہ میں نے پڑھی. تو میں نے تو سنجیدہ ہی لکھی تھی, لیکن اتفاق یہ ہے کہ اس پر اتنی داد ملی کہ آئی واز انیبل ٹو سٹ دیئر. اچھا, یعنی میں بیٹھ نہیں سکا, میں نکل گیا. روشنی پیدا کرتے ہیں. شکریہ. پاکستان زندہ باد. ترجمان پنجاب حکومت حسان خاور خواجہ اجمیر عالمی تصوف کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ ہمارے بزرگوں نے خواجہ اجمیر سے فیض حاصل کیا. صوفیہ کا پیغام سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل پیرا ہونا ہے. صوفیہ کرام نے جگہ جگہ عقیدت و محبت کی شمع روشن کی. صوفیہ کرام نے بتایا کہ کس طرح زندگی کو بہتر بنایا جا سکتا ہے. اور یہ تھی پی ٹی وی تازہ ترین. ہے جو آپ کی شاعری میں ہے, وہاں پہ تو ہمیں ایک بڑا ہی جسے کہنا چاہیے ایک باکمال انسان نظر آتا ہے, جو لفظوں کے ساتھ کھیلتا ہے اور سوچ اور جذبات کے اوپر ایسی چوٹ لگاتا ہے نظام میں کہ بندہ جو ہے وہ ہنستا بھی اور سوچتا بھی. ہاں بس ایسے ہی ہے کچھ. اللہ, یہ میں کہہ رہا تھا نا کہ صبح مجھے پتہ چلا کہ میں مزاحیہ شاعر بن گیا. اچھا. خبروں سے. اور پھر یہ بھی اللہ کا کرم ہے کہ میری جو پہلی کتاب جو میں نے خوش کلامیاں بتائی مزاحیہ شاعری کی, میری سنجیدہ شاعری کی پہلی کتاب 7ویں سمت, اور ایک انگلش کی کتاب تھی پاکستان ان پنجابی لٹریچر. یہ تینوں تقریباً 92-93 میں یہ میری پہلی کتابیں آئیں شاعری کی. وہ تو تحقیق تنقید کی تھی. یہ تینوں کتابیں بھی چھپنے سے پہلے بک چکی تھیں, یعنی لوگوں نے بکنگ کرائی ہوئی تھی کہ 200 انہوں نے لینی ہے 300. تو کچھ قدرت کا مجھ پر ایسا مہربانی رہی. کیا تھا جو آپ اتنے لکی رہے؟ ہاں میں یہ اس پہ یہ سوچتا ضرور ہوں کہ وہ مجھے میرے سسر انجم رومانی صاحب کہا کرتے تھے کہ انعام کو دوست بہت اچھے ملے ہیں. تو پھر اس وقت بہت پرانی بات ہے, تو میں اس کو دیکھتا تھا, غور کرتا تھا. میں نے کہا واقعی دوست بہت اچھے ملے ہیں. نیک نیتی یا خلوص نیت ہے کہ کام میں بھی ہو, افراد سے ہو, تو شاید اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مجھ پر مہربان ہے. دیکھیں لفظ سارے شاعر لکھ رہے ہیں, لفظوں میں برکت کہاں سے آتی ہے؟ لفظ دل کو کیسے سوز الہی کہاں سے آتا ہے؟
تو یہ کچھ مرموز ہے, سمجھ نہیں آ سکتی آدمی. اچھا بچپن کے بارے میں بتائیے کہ یہ شاعری ایم اے میں ہی شروع کی پنجابی میں کرنے کے بعد ماسٹرز یا پھر اس سے پہلے ہی؟ نہیں, میں نے تو پہلے ایم اے اردو کیا تھا. اچھا. اسی طرح پہلے اردو میں لکھتا تھا, پھر میں پنجابی کیا, پنجابی لکھنا شروع کر دیا. لیکن یہ ہے کہ والد صاحب تو میرے ملٹری پولیس میں تھے. بچپن میرا ڈیرہ اسماعیل خان میں گزرا ایف اے تک. اچھا. تو وہ کوئی نصاب بھی کتابیں پڑھنے کا مجھے بہت زیادہ شوق, مجھے یوں کہہ لیں کہ مجھے پڑھنے کا شوق نہیں تھا, لیکن والد صاحب کو مجھے پڑھانے کا شوق ضرور تھا. انہوں نے پڑھایا مجھے. ٹھیک ہے. تو یہ ہے کہ میں اب یاد کرتا ہوں تو وہ میں 5ویں 6ٹھی جماعت میں تھا, تو بلکہ اس سے بھی پہلے 3ری 4تھی میں کنڈر گارڈن میں. تو مجھے اتنے اشعار یاد تھے, میں نے ایک وہ جیسے بچے کرتے ہیں خوبصورت سی کاپی بنائی ہوئی تھی رنگ وغیرہ لگا کے, اس کے اندر لکھتا رہتا. اس وقت یہ ٹرانزسٹر ہوتے تھے, یا مولوی صاحب کے خطبے ہوتے تھے, یا جمعے کے, یا پھر وہ کوئی ٹیچر جو پڑھا رہے ہیں ان کے ہاں سے کوئی چیز اچھی نکل آتی تھی, اور تو کوئی گیدرنگ ایسی تھی نہیں. تو میں آپ کو سناؤں اس زمانے کے جتنے اشعار مجھے, وہ سارے دانش و دانش. کسی کی عمر کا لبریز جام ہوتا ہے, کسی کا کندھا نگینے پہ نام ہوتا ہے, عجب سرا ہے یہ دنیا کہ اس میں شام و سحر, کسی کا کوچ کسی کا مقام ہوتا ہے. یہ 3ری جماعت کے بچے کو یاد تھا, جو اب تک یاد ہے. اور مجھے یہ پتہ نہیں تھا یہ کس کا شعر ہے. جب میں این بی ایف میں تھا تو میں میر تقی میر کے دیوان کا خلاصہ چھاپ رہا تھا, جب وہ ناشاد صاحب نے بنایا. جب وہ میں اس کو پڑھ رہا تھا تو وہاں یہ شعر نظر آئے, وہاں کا دیکھیں میر صاحب کے شعر ہیں, اسی طرح سعدی کے اشعار. تو وہ کچھ تھا اندر تھا کچھ آپ کے, یہ کہ تو ماحول میں نہیں تھا. کچھ اللہ تعالیٰ نے آپ کی طبیعت کے اندر یہ عنصر رکھا ہوا. اچھا, آپ نے انجم نعمانوی صاحب کا ذکر کیا, ماشاءاللہ آپ کے سسر ہیں, اور ان کا جو شاعری ہے وہ بالکل مختلف طرح سنجیدہ, وہ تو بہت اس میں. تو یہ کوئے ملامت ان کی کتاب کا نام تھا نا, اور میری کوئے ظرافت آپ کی ہے. ہاں, یہ تو کوئے ملامت سے کوئے ظرافت تک جو ہے, اس نے ڈاکٹر سلیم اختر صاحب نے دیباچہ اس کا لکھا ہے, تو اس نے یہ ذکر کیا. ہاں جی. تو یہ ملاقات, اس کے بارے میں بتائیے, آپ لوگوں نے ایک دوسرے کو کیسے ڈھونڈا, کہاں سے؟ نہیں کوئی نہیں, وہ بھی میں لاہور میں حلقہ رباب ذوق میں, تو وہ نوائی وقت میں کالم شالم لکھنا اور وہ آگے بڑھنے کے لیے جو جد و جہد ہوتی ہے وہ کر رہا ہوتا ہے آدمی. تو حلقے میں اٹھنا بیٹھنا تھا. پھر کشور نہید, یہ بھی انجم صاحب کے بہت قریب تھے, گلزار وفا چودھری. تو بس ایسے ہی دیکھتے دیکھتے انہوں نے مجھے کہا کہ تمہارے لیے ایک رشتہ ڈھونڈ لیا ہم نے. اچھا. تو بس پھر وہ ہو گیا. ڈاکٹر صاحب بہت ہی دھیمے انداز میں گفتگو کرتے ہیں, بہت دھیمے اس میں نے آپ کو ہمیشہ بولتے اور بات کرتے. اور تو کیا مزاج دھیما ہے یا غصہ بھی آتا ہے؟ نہیں, غصے والا مزاج ہے, اس کو میں نے دھیما کیا ہوا ہے. تو پڑھ کے آپ کوشش کرتے ہیں نا, کوشش کر کے اپنے اوپر کنٹرول کر سکتے ہیں. آپ بہت کچھ پڑھتے ہیں اور پھر دیکھتے ہیں, لیکن حقیقت یہی ہے کہ مزاج دھیما جو ہے نا اس کا کوئی جواب نہیں ہے. اور اپنے بیٹے سے بھی آپ کو بہت محبت ہے. جی ہاں. حسن, ہاں, آپ کا اکلوتا بیٹا. یہ جو آپ کی ایک جسے کہنا چاہیے نا ایک بے مثال قسم کی محبت ہے, اس کے بارے میں بھی بتائیں. بچے سب کے ہوتے ہیں. ہاں سب کے ہوتے ہیں, لیکن جو اکیلا ہوتا ہے نا وہ پنجابی میں کہتے ہیں کہ کلا پوت بھی پیو ہی ہوندا. آپ بھی تنگ کرنے والے بچے تھے؟ نہیں, میں بہت اوبیڈینٹ تھا. ہاں, یہ میری والدہ بھی بہت دھیمے مزاج کی تھیں. والد صاحب تو ظاہر ملٹری پولیس میں تھے تو سخت مزاج کے تھے, لیکن میں شروع سے ہی گھر میں بڑا بھی تھا اور سنبھالتا بھی تھا گھر کو. اور گھر کو سنبھالنے کا کیا مطلب ہوا؟ گھر کے سارے کام میں ہی کرتا تھا نا. اچھا. ہاں, مطلب جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو اس وقت ایسے تو نہیں تھا کہ یہاں نکل جائیں یا کر لیں. پورے ڈیرہ اسماعیل خان میں 2 کاریں ہوتی تھیں, 2 ڈاکٹر تھے بڑے بڑے, ایک ہندو تھا ایک مسلمان. وہ ڈبی سی کاریں, تو اسکوٹر کو 4 ہوں گے, 2 موٹر سائیکل ہوں گے. تو وہ سائیکل یا پیدل ہی جانا ہوتا, تو بازار بھی دور ہوتے ہیں. اس وقت لکڑی جلائی جاتی تھی, سوئی گیس برآمد نہیں ہوئی تھی, بہت سی چیزیں تھیں. تو سارے کام جو ہیں گھر کے دودھ لانا وہ میں ہی کرتا تھا. ٹھیک ہے. مجھے یہ شروع سے عادت تھی. بالکل صحیح. اچھا ڈاکٹر صاحب, بڑی بیلنس. اب بھی کرتا ہوں. اچھا, اب بھی جب آپ خود جاتے ہیں دہی لینے, دودھ لینے, ہاں نہیں, وہ بہت سے سودے تو وائف لے آتی, لیکن پھر بھی گھر کے کاموں میں ہاتھ رکھتا ہوں. یہ جو آپ کے بیلنس شخصیت ہے, شاعروں کا ہاں عموماً یہ نہیں ہوتا. شاعروں کے ہاں زندگی کا کوئی ایک رخ جو ہے وہ حاوی ہو جاتا ہے,
اور اسی کے زیر اثر وہ اپنی پوری زندگی, کہتے ہیں ان کی زندگی بڑی غیر حقیقی اور ہوتی ہے, پریکٹیکل نہیں ہوتی, بلکہ غیر ذمہ دارانہ میں کہتا ہوں. میں اس کو یوں کہتا ہوں کہ بھئی شاعر ہونا تو اپنی جگہ پہ ہے, اسکالر ہونا, پروفیسر ہونا, ہر لیکن فنکار ہونا کوئی بھی, تو لیکن یہ ہے کہ معاشرے کا ایک ذمہ دار فرد اسے پہلے ہونا چاہیے. بالکل. اچھا, ایسا لگتا ہے ماشاء اللہ سے 73 تصانیف, یہ ایک لمبی لسٹ ہے, بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ تو 1-2 تصانیف سے اوپر جا ہی نہیں سکتے. تو یہ جو زرخیزی دماغ ہے اور دل ہے اور قلم ہے, اس کا بھی کوئی سیکرٹ ہے؟ نہیں, اس کا کوئی سیکرٹ نہیں ہے, محنت ہے اور ظاہر ہے کہ کام سے آپ کی لگن ہے. دوسرا یہ کہ چونکہ میری وائف یاسمین جو ہے وہ جیسے میں نے بتایا کہ ان کے والد بھی شاعر تھے, تو گھر میں اس نے ایک ماحول دیکھا تھا, تو میرے ساتھ بھی اس نے بہت کوآپریٹ کیا. جو میری پہلی کتاب ہے اس میں نے وہ لکھا تھا انتصاب کے یاسمین کے نام, جس نے میرا وقت لینے کی بجائے اپنا وقت بھی مجھے دے دیا. تو شی کوآپریٹڈ ٹو مچ ود می. تو وہ بھی رہا. پھر یہ کہ لگن کی بات بھی ہے, پھر بس آپ محنت کریں تو قدرت ساتھ دیتی. کہ میں اکیلا ہی چلا تھا جانب منزل مگر, تو لوگ ساتھ آتے جاتے ہیں اور کارواں بنتا ہے. مجھے لگتا ہے کہ کوئی ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز آپ نے نہیں رکھی, یہ کریکولم پڑھا لیا اور اس کے بعد لکھ لیا اور کر لیا, آپ نے انہی ایکٹیویٹیز میں خود کو جوڑے رکھا. ہاں جی, ان کو اپنے آپ کو انہی ایکٹیویٹیز میں جوڑے رکھا اور انہی ایکٹیویٹیز سے متعلق لوگوں سے جوڑے رکھا. یعنی جتنے بھی دوست یار تھے وہ سارے ادبی حوالے سے ایک ادبی فیملی بن گئی. سے جڑے. نہیں, آپ کے کانٹیکس ماشاءاللہ یہ بھی ایک آپ کی شخصیت کا خوبصورت پہلو ہے کہ آپ جب بیٹھ کے گفتگو کرتے ہیں, جیسے آپ پان کھاتے میں نے آپ کو دیکھا ہے, تو وہ آپ کا ایک اور اینگل ہے, اس میں وہ آپ نے پان سے یاد کرایا تو ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب صدارت کر رہے تھے تو کسی فنکشن کی, ویسے میرے بھی فنکشنز بھی کی لیکن کسی کی کر رہے تھے, تو میں ذرا بیک بینچر ہوں, یہ میرا ہے. میں کبھی آگے آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرتا. مجلس محفل بھی ہو تو پیچھے پیچھے رہتا ہوں, تاکہ جتنی تصویر بنانے میں بھی وہ اوور ڈوئنگ نہیں کرتا, اتنا ہی جتنا کسی نے کہا تو وہ نکلے تو پڑھ کر میں پان کھا رہا تھا, تو وہ ادھر سے آئے, جو اترتے جھمگٹا ہوتا ہے کہ میں ایک سائڈ پہ ذرا ایسے, تو دور سے انہوں نے دیکھا, کہنے کہ ڈاکٹر صاحب ادھر کیا کر رہے ہیں, ادھر آئے ادھر آئے. تو میں ادھر گیا تو کہنے لگے اچھا آپ پان کھاتے ہیں. میرے پاس بھوپال سے آئی ہیں 2, وہ گتھلی کہتے ہیں اس کو, تو وہ اسپیشل آئی ہیں پان رکھنے والی, وہ میں آپ کو بھیجوں گی. پھر انہوں نے بھیجی باقاعدہ, تو بڑا حافظہ تھا ان کا بھی ماشاءاللہ, بڑا کنٹریبیوشن تھا بڑا. بے شک, نو ڈاؤٹ, عظیم لوگ تھے. اچھا ڈاکٹر صاحب, بیگم صاحبہ سے کتنی دفعہ لڑائی ہوئی ہے شعروں کے اوپر؟ نہیں, لڑائی نہیں ہوتی, زیادہ تر نہیں ہوتی. اگر میں بولوں تو وہ چپ کر جاتی ہیں, وہ بولیں تو میں چپ کر جاتا ہوں. ہاں, لیکن جتنا کہ آپ نے شاعری میں بیگم وہ بقول آپ ہی کے کہ منکوہا کے گرد گھومتی ہے, تو یہ منکوہا کے گرد ایسے ہی گھومتی ہے کہ منکوہا جو ہے وہ ساری, ان کو تو بڑا غصہ آتا ہے, بیوی کو چڑھانا ہو تو مزاحیہ شاعری سے بڑا ریفرنس اور کوئی نہیں. نہیں, وہ انجوائے کرتی ہیں اس لیے کہ شی نوز کہ یہ جو شاعری ہے نا جی, یہ ڈائری نہیں ہوتی. ڈائری میں آپ حقیقت لکھتے ہیں نا, آج میں فلاں سے ملا, فلاں کیا, فلاں ہو گیا. تو شاعری جو ہے یہ ڈائری نہیں ہوتی, یہ تو مفروضے ہوتے ہیں نا. ٹھیک ہے. تو یہ انہیں بھی پتہ ہے کہ مجھ سے بھی بڑے لوگ سوال کرتے ہیں کہ جی آپ نے عشق کیا, یہ کیا, وہ کیا. میں نے کہا یار میں نے عشق کام سے کیا اور میں شریف آدمی ہوں, میرا اور کسی اور طرف دھیان نہ گیا ہے پہلے, نہ کوئی ارادہ ہی تھا اس قسم کا. نیشنل بک فاؤنڈیشن میں جو آپ نے کام کیا وہ بڑا کمال تھا, بہت اشاعت کیا آپ نے تو جسے کہتے ہیں نا ان لوگوں کو بھی موقع دیا جن لوگوں کو نہیں کسی بھی طرح سے موقع ملتا تھا. سو یہ جو ساری چیزیں ہیں, آپ کو بھی زندگی میں اسی طرح سے انکریجمنٹ ملی جیسے آپ؟ ہاں, یہ ہے. دیکھیے یہ بھی بات بڑی اہم ہے. 2 طرح کی باتیں ہوتی ہیں, لوگوں کو جو انکریجمنٹ بھی ملی اور ڈسکریجمنٹ بھی, دونوں ہوتی ہیں نا, لیکن انکریجمنٹ زیادہ ملی. چنانچہ جو وہ صدقہ جاریہ ہے, اگر احمد ندیم کاظمی صاحب اور جو بھی ہمارے سینئر دوست تھے وہ سارے حسن سلوک کرتے تھے, تو وہ حسن سلوک صدقہ جاریہ تھا جو میں نے سیکھا اور میں آگے کر رہا ہوں. تو یہ تو بہت بڑی بات ہے. کچھ لوگوں کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ وہ برا سلوک ہوتا ہے تو وہ اس برے سلوک کو کنٹینیو کرتے ہیں. میں نے جہاں برا سلوک ہوا تھا اس کو ڈسکنٹینیو کیا, اس کو اچھا, مثلا کہ میں ڈاکٹر وحید قریشی صاحب ہمارے استاد بھی تھے, گائیڈ بھی تھے سب, لیکن وہ چھٹی نہیں دیتے تھے بالکل.
اگر آپ کے منہ میں چھو کہا نا آپ نے تو وہ ایک دم سے ان کی آنکھیں بدل جائیں گی کہ چھٹی مانگ، چاہے 2 گھنٹے کی ہو چاہے تو صبح 7 سے لے کر 2:30 بجے تک، تو بیچ میں آدمی کے کام ہوتے ہیں۔ اب جب مجھے یہ اختیار ملا جہاں بھی اوپن یونیورسٹی میں آ گئے، میں نے اس کو جو تھا اس کو بہتر کیا کہ کسی نے 2 دن کی چھٹی مانگی، میں چھٹی روکی نہیں کسی کی۔ ٹھیک ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، جب آپ پڑھاتے تھے تو آپ کے شاگرد کیسے، کیونکہ ان کے سامنے تو ایک نیشنل فیم مزاحیہ شاعر، پھر جب آپ اتنے اہم عہدوں پہ رہے تو وہاں پر بینگ یہ جو فیم ہے کہ لوگ آپ سے ہمیشہ جب بھی ملتے ہیں تو چاہتے ہیں کوئی اچھا سا شعر، کوئی ہنسنے کی بات عنایت ہو، تو یہ کتنا مشکل رہا کہ اس کے ساتھ مشکل نہیں، اچھا رہتا ہے، بلکہ ایک تو اس سے ڈول وہ ہو جاتا ہے نا، تعارف ڈول ہو جاتا ہے۔ مثلا ابھی مجھے باہر سے فون آ جاتے ہیں نا کسی کے، جہاں موجودہ جاب پہ ہو تو کسی کا فون آ جاتا ہے، وہ فون میں نے دیے ہوئے ہیں، موبائل لوگ نہیں دیتے، میں نے دیے ہیں، کوئی بھی فون آئے کسی بھی اوورسیز کا میں سنتا ہوں اس کو، اور سن کر اس کو نوٹ کرتا ہوں، رجسٹر بنایا ہوا ہے، اس کو جواب دیتا ہوں۔ ایسا نہیں ہوگا کہ میں مس کروں، چاہے رات ہے، اتوار ہے، کچھ بھی۔ وہاں پڑھانے میں بھی یہ تھا کہ کچھ ٹیچر تو ایسے پڑھاتے ہیں کہ وہ نصاب پڑھا رہے ہوتے ہیں، تو میں تو نصاب نہیں پڑھاتا تھا، تجربہ پڑھاتا تھا، جو میں نے تجربہ تھا اس سے۔ مثلا ایسے ہی ایک ذکر کر دوں کہ اسلوب کیا ہے، یہ ہے وہ ہے، یہ اس کے اوپر بڑی بحثیں، دقیق قسم کی ٹیچر پڑھا رہے ہوتے ہیں کہ یوں ہے یوں ہے، تو میں نے ایسے ہی سمپل تجربہ، میں نے کہا جی دیکھیں اسلوب کیا ہے۔ ایک اسلوب یہ ہے کہ جنرل شفیق الرحمان صاحب کچی پینسل سے لکھتے ہیں اور ربڑ ساتھ رکھی ہوتی ہے، اور لکھتے ہیں، پھر ربڑ کرتے ہیں، لکھتے ہیں، ربڑ کرتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں کہ اس کو کتنا میں کم سے کم لفظوں میں کر سکوں، اس فکرے کو وہ کر کے کہہ کو بھی نکالتے ہیں اور بھی نکال کے یوسی صاحب اور طرح سے لکھتے ہیں کہ لکھ کے چھوڑ دیتے ہیں، پھر 15 دن کے بعد دیکھتے ہیں جب دماغ کسی اور کہ یہ ٹھیک لکھا، پھر 15 دن کے بعد دیکھتے ہیں۔ منٹو لکھتے ہیں، بیٹھتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہاں سے شروع کیا ہے، یہاں ختم کیا ہے، اور اس نے کہا نہ میں نے کسی لفظ کو کاٹا ہے لکھتے ہوئے، اور نہ کسی ایڈیٹر کی ضرورت ہونی چاہیے کہ کاٹے، تو یہ بھی اسلوب ہے۔ ڈاکٹر صاحب کیسا لگتا ہے آپ کے اوپر اتنے تحقیقی مقالات، پی ایچ ڈیز، آپ کا کلام جو ہے وہ FSC میٹرک نصاب میں شامل، یہ جو اور 73 ماشاء اللہ تصانیف، تو یہ اچیومنٹس کیسا محسوس کرتے ہیں؟ صدارتی ایوارڈ بھی سب کچھ ہے، بس اللہ کی دین۔ میں تو کہتا ہوں میں تو ایک عاجز سا آدمی ہوں، اور عجز میں ہی میں سمجھتا ہوں کہ سب کچھ ہے، انکساری میں سب کچھ ہے۔ وہ بچوں کو میں پڑھا رہا تھا تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ عاجزی اور انکساری جو اختیار کرتا ہے وہ زیادہ قابل احترام ہے۔ بس دوسروں کا احترام دراصل اپنا ہی احترام ہے نا۔ عجیب بات ہے کہ میں آپ کو بتاؤں، میری جیب میں پیسے ہوں اور کوئی ادھار مانگے تو میں ریزسٹ نہیں کر سکتا۔ اچھا، ہاں نہیں کر سکتا، مجھے لگتا ہے کہ یار اس کی ضرورت، یہ 15,000 اس نے مانگے، اس کی ضرورت ہے اور میری جیب میں ہے، تو میں نہیں، یہ ٹھیک نہیں ہے، اس کو دے دینے چاہیے۔ تو پھر جیب تو آپ خالی رکھتے ہوں گے؟ نہیں، اللہ کا فضل ہے۔ پھر یہ میں کہتا ہوں نا، یہ میں نے کیا تو پھر ادھر سے حوصلہ آتا ہے جہاں سے مجھے توقع ہی نہیں ہوتی۔ میں بیٹھا ہوتا ہوں، ایک فون آ جاتا ہے کہ جی فلاں شہر میں مشاعرہ ہے، گاڑی بھی بھیج رہے ہیں، 45,000 آپ کو دیں گے، تو میں حیران ہوتا ہوں کہ ادھر میں نے دیے ہیں، ادھر سے آ رہے ہیں، یا ادھر سے بعض اوقات آ گئے اور میری جیب میں زیادہ ہیں، تو میں سوچتا ہوں کہ یہ پتہ نہیں لگا، تو اچانک پتہ چلتا ہے کہ بجلی کا بل اس دفعہ 24,000 آ گیا، یہ اس کے لیے آئے۔ آپ کسی سے متاثر ہوئے ہوں جس کی کلام کی یا جس کے انداز کی چھاپ آپ پر ہو، یا جس کو شخصیت کے طور پہ آپ نے آئیڈیلائز کیا ہو؟ ہاں، میں نے تھوڑا تھوڑا تو بہت سے لوگوں سے آدمی سیکھتا ہے، تھوڑا تھوڑا ہر ایک سے سیکھتا ہے، کہیں کوئی اچھی بات ملتی ہے سیکھ لیتے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے جیسے بار بار ہم ذکر کر رہے ہیں پنجابی ادب میں ماسٹرز کیا اور پھر پنجابی ادب میں آپ نے PhD کیا، لوگ کہتے ہیں کہ ان سبجیکٹس کو پڑھنے کا کیا فائدہ، مادری زبان کے اوپر اپنی جو ہے گھروں میں نہیں بولی جا رہی، اس کی ترویج اور اس کے اوپر نہیں کام ہو رہا، تو آپ نے اس لینگویج میں کیوں PhD کرنا مناسب سمجھا، اور آپ کیا سمجھتے ہیں پنجابی کے لیے کیا کچھ کیا جانا چاہیے اس کی ترویج کے لیے؟ کچھ ہو بھی رہا ہے، ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ کچھ ہو نہیں رہا، لیکن پہلے بہت کم تھا، جس وقت یہ زیادہ شور اٹھتا تھا تو اس وقت کم تھا۔ اب تو ماشاءاللہ بہت سی جگہ پہ ایم اے ہو رہے ہیں، پھر اور بھی کرنے کا فائدہ ہے، بچوں کو پڑھنی چاہیے۔ نہیں، ایک سبجیکٹ ہے، پڑھنا تو چاہیے، لیکن یہ بھی نہیں کہ آپ بس میتھ چھوڑ دیں اور سب کچھ چھوڑ دیں اور یہی پڑھیں، یہ تو نہیں ہے، لیکن ایک سبجیکٹ ہے
जैसे उर्दू एक सब्जेक्ट है, पंजाबी सब्जेक्ट है, फारसी एक सब्जेक्ट है, इसी तरह ये भी एक सब्जेक्ट, हिस्ट्री सब्जेक्ट है, ये भी सब्जेक्ट है। और जिनका शौक़ है, बुनियादी बात तो ये है ना कि जब आप निसाब पढ़ रहे होते हैं, FA, मैट्रिक, MA कर रहे होते हैं, तो उसमें आपकी अपनी टेंडेंसी बहुत काउंट करती है। आप FSC करा के अपने बेटे को खामखा डॉक्टर नहीं बना सकते, वो डाइसेक्शन ही ना करना जानता, खौफज़दा, उसको इंजीनियर नहीं बना, जिस तरफ उसकी टेंडेंसी होगी जाएगा। इसी तरह जिन बच्चों की टेंडेंसी है वो जाते हैं, पढ़ते हैं, वो पंजाबी पढ़े या ना पढ़े, वो अबरारुल हक उसमें से निकल ही जाते हैं वो अपने अंदर। बिल्कुल ठीक है, हम कंटिन्यू करेंगे अपनी गुफ्तगू को, लेकिन अब एक और अंदाज में। आपका जो पसंदीदा हमअसर शायर जिनको आप बहुत पसंद करते हैं? देखें जी, सारे ही पसंद हैं। वो जैसे कहा करते हैं कि जी को पुलाव भी पसंद आपको होता है और हलीम भी पसंद होता है, इसी तरह मिठाइयों भी सारी कोई एक आध बहुत ज़्यादा अच्छी। नए आने वालों में बता दीजिए। हाँ नहीं, नए आने वाले बड़े अच्छे हैं। जाहिद फखरी साहब हैं, सलमान गिलानी हैं, डॉक्टर ताहिर शहीद हैं, सईद इकबाल सादी हैं, और बहुत से हैं। वो माइंड करेंगे, वो कहेंगे हम नए आने वाले का, हम तो बहुत सीनियर हैं। नहीं सुनिए, सीनियर हैं, लेकिन मैं कह रहा हूँ ना, मैं तो उनसे सीनियर हूँ। अच्छा, दूसरी बात ये कि ये भी एक मेरा प्राइड है कि ये 6-7 साल मैं बिल्कुल अदबी एतकाफ़ में रहा ना, NBF में रहा, तो कोई मुशायरा नहीं पड़ा, दूसरों को रास्ता भी मिला उससे आगे बढ़ने का, आगे जाने का। और फिर ये था कि ये 2-2.5 साल तो खैर कोरोना की वजह से ही, तो मैं फिर उन्हें मैंने कथा लिखा था नए इन तमाम शोरा के लिए कि पापड़ जो हमें बेलने थे बेल चुके हैं, पापड़ जो हमें बेलने थे बेल चुके हैं, जो डंट हमें पेलने थे पेल चुके हैं, ये दौर तुम्हारा है, इसे खुद ही संभालो, हम लोग तो अपनी इनिंग खेल चुके हैं। वाह, तो ये भी एक जज्बे की बात लेकिन है, ये अंदर की बात है, अंदर की बात। मतलब आपको लगता है कि इनिंग्स या नहीं, मेरा ख्वाहिश है कि ये लोग आगे आएँ, ज़्यादा आएँ, ज़्यादा जो नए लिखने वाले हैं ये आए, इनकी हौसला अफजाई, ये आगे फिर हौसला अफजाई करेंगे, फिर ये एक सदका जारिया। आपको मैं बताऊं कि एक मामला नहीं, किताबें मसलन मेरे पास बहुत आती हैं और मैं पढ़ के ना लाइब्रेरी नहीं बनाता, बुक हंटर्स को, बुक लवर्स को दे देता हूँ। ठीक है। जब मैं वो रुदाद एक अखबार निकालता था तो ऊपर रहता था, ऊपर के हिस्से में तो सीढ़ियों में तमाम किताबें साइड पे पड़ी होती थी, नावल, शायरी। तो जो मिलने आता था उसे मैं कहता था कि नीचे जाते जाते जो किताब आपको पसंद हो लेते हैं। अच्छा। इसी तरह मेरी जो ज़ाती लाइब्रेरियाँ छोटी छोटी थी ना, पंजाबी की थी वो मैंने डॉक्टर अमजद भट्टी को दे दी, उर्दू की थी वो फलां जगह दे दी, बैरूनी मुल्क एक अलग लाइब्रेरी थी, बैरूनी मुल्क के उर्दू और पंजाबी के जो शायर अदीबों की किताबें थी वो कोई MPhil कर रहा था, दे दी। मज़ाक का एक बहुत बड़ा ज़ख़ीरा था। तो ये मेरी एक आदत जैसे है कि भी जिनके काम आ सकती है उनके काम आ जाए, उस पर कानून बन के ना बैठा जाए। बिल्कुल सही। बेगम साहिबा की जो क्या राय रहती है, उनकी तनकीद जो है कितनी अहम होती है? वो मेरे लिए इस तरह अहम होती है कि जो चीज़ भी मैं लिखता था, अब तो खैर बहुत कम लिखता हूँ ना, लेकिन जो लिखता था तो पहले घर में सुनाता था। अच्छा। तो अगर उस पर लाफ्टर आ जाए तो, या जो भी तासुरात हैं उससे मैं, वो मेरी टेस्ट लेबॉरेटरी थी। अच्छा। कि इसको आगे बाज़ औक़ात आदमी बहुत समझता है कि मैंने बहुत तीर मारा है, ये मौजू ऐसे, लेकिन वो पब्लिक को नहीं हिट करता, और बाज़ औक़ात को आम सी बात होती है लेकिन वो पब्लिक को हिट कर जाता है। अच्छा, अब जितनी मीम्स आती हैं, पाकिस्तानियों का जो मिज़ाह है वो बहुत शार्प है। लोग उन बातों में मज़ाक का आंसर तलाश कर लेते हैं जिनमें कि बंदा रो रहा होता है। हाँ बिल्कुल, ये तो है। तो इतने जिसे कहना चाहिए हाईली टेस्टफुल सीनियरिटी जैसे संजीदा शायरी से ख़त्म हो गई, वहाँ से भी सीनियर फक्कड़पन भी जो है ना, वो भी एक बड़ा चैलेंज है जब मज़ाहिया अदब की बात होती है। देखिए, मज़ाहिया शायरी और अरूज़ी भांड में बहुत फ़र्क है। वो अरूज़ी भांड कि अरूज़ जानते हैं तो वो कर, लेकिन मज़ाहिया शायरी तो एक बहुत संजीदा काम है, और रिफाइंड। हाँ।
रिफाइंड। इसमें आपको एक लेवल रखना पड़ता है, उस लेवल पे जैसे अदब का लेवल है उसी तरह से मज़ाहिया अदब का भी लेवल होगा और मज़ाहिया शायरी का भी होगा। तो अगर उस लेवल पे वो चीज़ आती है तो फिर तो वो काबिल कबूल होगी हर एक के लिए, और वो एंजॉय भी करेगा, सुनाएगा। अच्छा डॉक्टर साहब, कितना शौकीन खाने पीने के वाकई? बेपनाह। क्या चीज़ें शौक से? सब चीज़ें शौक से खाता हूँ, और बहुत सी चीज़ें तो बहुत ज़्यादा शौक से भी। लेकिन ये कि मैं खुद भी एक अच्छा कुक हूँ, लेकिन बराह रास्त कुक नहीं हूँ। कुक चीज़ को री-कुक करता हूँ, यानी रीशेप करता हूँ, रीमेक करता हूँ। ये कौन सी घर चीज़ें में होती मसलन हैं? अगर बना हुआ है कोई आलू गोश्त या कोई चीज़ बनी है, फिर मैं उसको अपनी मर्ज़ी से रीमेक करता हूँ कि इसमें धनिया कितना डालना है, इसमें शोरबा कितना रह जाना चाहिए, या इसको ज़रा नरम करना है, सख्त करना है। और भी बहुत सी अपनी मर्ज़ी से। रात का खाना मैं ज़रा देर से खाता हूँ, अच्छा, पढ़ने के बाद। तो फिर उस वक्त या तो कोई मर्ज़ी की चीज़ बाज़ार से ले आता हूँ, या घर में हो तो उसको फिर मैं रीमेक करता हूँ। वाह, ये तो बड़ा। और ख़ास तौर पे सलाद जो है वो 32 अजनास का सलाद मैं ख़ुद बनाता हूँ। 32 अजनास? थूम और प्याज और गाजर और बहुत सी चीज़ें हैं उसमें, ऑलिव, पुदीना। 2-3-4 घंटे तो आप सैलेड बनाने नहीं, में आधा लगाते हैं? घंटा लगता है। चीज़ें पड़ी होती हैं, लेकिन वो फिर उससे ज़रा बस एक शौक़ है कि उसके साथ रौनक सी बन जाती है। अगर बाहर डिनर हो तो वो तो ऑटोमेटिकली मिल जाता है ना, लेकिन अगर घर में बनाना हो तो फिर रात को मैं प्रॉपर डिनर करता हूँ। नाश्ता बस बराए नाम जैसे होता है, लंच भी सादा सा, तो डिनर पे गुजारा करता हूँ। बिल्कुल सही। अच्छा, कुछ हम इसमें शायरी की भी आपसे दरख्वास्त करेंगे। पहले सुनाता हूँ ज़रा। वो आपने तंज और मज़ाह की बात की थी कि इस मर्तबा भी हमसे वो हैंड कर गया है। इस मर्तबा भी हमसे वो हैंड कर गया है, टेक ऑफ करते करते फिर लैंड कर गया है। इस मर्तबा भी हमसे वो हैंड कर गया है, टेक ऑफ करते करते फिर लैंड कर गया है। वैसे ही IMF अब कर रहा है हमसे जो 200 साल पहले इंग्लैंड कर गया है। आए, क्या बात है, वाह डॉक्टर जो साहब। 200 साल पहले इंग्लैंड कर गया। अच्छा, वैसे ये भी एक बड़ा खूबसूरत, ये मुकम्मल हो गया? हाँ, बहुत खूबसूरत। ये जो गुलाबी, ये ना इंग्लिश जो मज़ाह निगारी में है और उर्दू मज़ाहिया शायरी में, ये भी बड़ी खूबसूरत। असल में ये तो उसका पार्ट है ना, मज़ाहिया शायरी हो या मज़ाहिया नसर हो बतौर ख़ास शायरी, तो उसके बहुत से हरबे हैं। उनमें लफ्ज़ी बाजीगरी भी है कि लफ्ज़ को तोड़ना, ब्यूरोक्रेट को एक नुक्ता बढ़ा के ब्यूरोक्रेट बना देना, ठीक, ये भी चीज़ें हैं। फिर उसके अंदर वाक़याती मज़ाह हैं, कुछ सिचुएशनल मज़ाह हैं, तो उनमें ही ये चीज़ें आती हैं। फिर ये कि नाहमवारियाँ हैं, कोई आदमी बहुत मोटा है, कोई गंजा है, यानी वो तज़हीक तो नहीं, लेकिन ये कि शुगल लगाने के लिए आप उससे, किसी ने कोई बहुत टॉल है, किसी ने लिबास अजीब पहना हुआ है, तो बहुत सी चीज़ें हैं। 102 मौज़ूआत हैं तकरीबन जिन पे मज़ाह निगारों ने हाथ साफ़ किया है। और कौन सा वो मौजू है जो आपके सबसे ज़्यादा? तो देखें, सब के हवाले से ही मियाँ बीवी जो हैं ये दुनिया जहान में, दुनिया भर में, हाँ, ये पॉपुलर के अलावा ना ये एक बेज़रर मौजू है, खालिस मज़ाह का मौजू, इसमें तंज़ कम है। अच्छा, ठीक। बाकियों में मतलब इसमें कोई यानी ऐसी बात नहीं जिससे कोई बुरा माने। चलिए मैं सुनाता हूँ ज़रा अपने और हिसाब से कि 60 बरसों से ट्रैफिक जाम है कुछ इस तरह, ये है उसकी ओट में और वो है उसकी आड़ में। वाह। इस ट्रैफिक जाम में हर शख्स है इस ताड़ में, मैं निकल जाऊं बकाया लोग जाएं भाड़। वाह। तो ये जो अफरा तफरी है हमारे यहाँ, इसको भी नफ्सा नफ्सी जो है ना, नफ्सा नफ्सी। अच्छा, अभी मैंने वो नुक्ता कहा था ना, लफ्ज़ी बाजीगरी, लफ्ज़ी हेरा फेरी, इहाम गोई, लफ्ज़ों को तोड़ना, तो मैं एक सुनाता हूँ। 3 नुक्ते 3 लफ्ज़। कोई सा दुश्मन जो तुम पर बार हो, कोई सा दुश्मन जो तुम पर बार हो, एक नुक्ता डाल दो तो यार हो। अरे वाह।
बांध लो पल्ले से ये नुक्ते की बात, एक नुक्ते से ही बेड़ा पार हो। वाह तो 3 लफ्ज़ बार, यार और पार, उनको मैंने उसमें लिंक किया है। वाह। चले मैं फिर एक नज़्म सुना देता हूँ आपको। घर पर पड़ा हुआ हूँ और बुड़बुड़ा रहा हूँ, घर पर पड़ा हुआ, घर पर पड़ा हुआ हूँ और बुड़बुड़ा रहा हूँ, मैं अपनी शायरी अब खुद को सुना रहा हूँ। ओए खुद होए। ही। घर पर पड़ा हुआ हूँ और बुड़बुड़ा रहा हूँ, मैं अपनी शायरी अब खुद को सुना रहा हूँ। मैंगो से जो बनाया था मिल्क शेक मैंने, उस मिल्क शेक से अब मैंगो बना रहे हैं। ओए होए होए। काम ही कोई नहीं, क्या करें। अच्छा, वो बीमार हो के मैं जो गया डॉक्टर के पास, क्यों कर बताऊं कैसे मेरे उड़ गए हवास। हैरान हुआ ये सुन के मैं नर्सों की टीम से, वो खुद दवाई लेने गए हैं हकीम से। वेरी गुड। आगे से जब हकीम को ढूंढा हुआ अयाम, आए थे इस जगह जो अभी डॉक्टर फलां, उनको पे मुशावरत ये हाजिके ज़मां, लेकर गए हुए हैं किसी होमियो के हम। वेरी गुड। और नाचार होमियो की तरफ उठ गए कदम, पहुंचा वहां जो पाट कर गलियों के पेचो खम, बोला ये बालका कि मुझे आपकी कसम, तीनों गए हैं पीर के दर पर कराने दम। और फिर आखिरी बंद था कि हंसते हुए जो पहुंचा मैं फिर पीर जी के घर, तीनों खड़े हुए थे गली में पकड़ के सर, सुनकर मुरीदे खास बड़े डॉक्टर का नाम, बोला पकड़ के घुटनों को अज़राहे एहतराम, था पीर जी को रात से सर दर्द माँ ज़ुकाम, सो छोड़कर अधूरा यहाँ अपना फैज़ आम, वो आपके मते पे गए हैं अभी। तो ये हाल है हमारा। दायरों में चल रहे हैं हम दायरों सारे। में चल रहे हैं, दायरों सब में। वेरी गुड। वो आपने खाने पीने की बात की थी, तो वो मैं एक नज़म पंजाबी की आपको सुनाता हूँ, डाइटिंग। तो अर्ज़ किया कि पूरा हफ्ता डाइटिंग करके, पूरा हफ्ता डाइटिंग करके, ये अशियाए खुर्दोनोश सामने पड़ी हैं, लेकिन पहले मैं ये जो अपने दस्तरखाने ज़राफ़त में से चंद मज़ाहिया चीज़ों पर हाथ साफ़ कर लूँ, फिर इन पर करूँगा। पूरा हफ्ता डाइटिंग करके वधिया ढिड घटाई दा, फिर एक मुफ्त दी दावत खा के उत्थे ही ले आई, उठन लग्या ढिड शरीफ नूं किस्तां विच उठाई दा, बैठन लग्या मेज़ दे उत्ते इनू वख बिठाई दा, टुरना होए ते सब तो पहलों इनू अगे लाई दा, रुकना होए ते एदा सारा जोर ब्रेक बनाई दा, छोटे छोटे बच्चियां कोलों ढिडल तक अखवाई दा, छाती दे नाल छाती दी थां ढिड नाल ढिड मिलाई दा। ते शेर देखें फर्क के सौना होए ते बैड दे उत्ते पहले ढिड विछाई दा, ओए होए। सौना होए ते बैड दे उत्ते पहले ढिड विछाई दा, ਉਹ ਨਹਾ ਕੇ ਢਿੱਡ ਨਿਚੋੜੀਦਾ ਤੇ ਧੁੱਪੇ ਸੁੱਕਣੇ ਪਾਈਦਾ ਤੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਢਿੱਡਲ ਤੱਕ ਖਵਾਈਦਾ ਤੇ 15 ਮਰਲੇ ਦੇ ਇਸ ਘੇਰ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਜਦ ਘਬਰਾਈਦਾ ਉਸੇ ਵੇਲੇ ਕਾਰ 'ਚ ਬੈਠ ਕੇ ਪੈਦਲ ਸੈਰ ਨੂੰ ਜਾਈਦਾ ਤੇ ਕੀ ਦੱਸਾਂ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਇਹ ਮਟਕਾ ਕਿੰਜ ਲੁਕਾਈਦਾ लम्मी चौड़ी सुथन उत्ते खुला जगह पाईदा। मैं संजीदा शायर था, फिर मज़ाहिया शायर बन गया, यानी संजीदगी से मजाक की तरफ आया। लेकिन वो संजीदगी आपके अंदर हमेशा रही। हाँ वो, तो मैं आपको 2-4 शेर जो ज़ुबानी इस वक्त याद आ सकते हैं। अदावतें जो किसी की अदू से ख़त्म हुई, अदावतें जो किसी की अदू से ख़त्म हुई, जहाँ कहीं भी हुई गुफ्तगू से ख़त्म। हो क्या बात है। अदावतें जो किसी की अदू से ख़त्म हुई, जहाँ कहीं भी हुई गुफ्तगू से ख़त्म हुई। और एक और शेर याद आ गया कि आपकी ख्वाहिश है बस इतनी कि ये साक़ी रहे, आपकी ख्वाहिश है बस इतनी कि ये साक़ी रहे, और हम ये चाहते हैं मैं कदा बाकी रहे। आपकी ख्वाहिश है बस इतनी कि ये साक़ी रहे, और हम ये चाहते हैं मैं कदा बाकी रहे। और आज के दौर में ऐसी कितनी बातें सोचने वाली हैं, आज के दौर में ऐसी कितनी बातें सोचने वाली हैं। घर चीज़ों से भरे हुए हैं, ज़हन सुकून से खाली। अरे वाह। और एक पंजाबी का कथा आपको सुनाता हूँ कि जीव नूं जंदरे लावां चुप करावां किवें,
ओहो ਜ਼ਬਾਨ ਬੰਦੀ ਜੀਬ ਨੂੰ ਜੰਦਰੇ ਲਾਵਾਂ ਚੁੱਪ ਕਰਾਵਾਂ ਕਿਵੇਂ ਵਗਦੇ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਧ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਆਏ ਹਾਏ ਹਾਏ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਕਿਵੇਂ ਡੱਕਾਂ ਰਾਜ਼ ਮੁਹੱਬਤ ਵਾਲਾ ਹਾਏ ਹਾਏ ਓਏ ਪਖਦਾ ਕੋਲਾ ਤੂੜੀ ਹੇਠ ਲੁਕਾਵਾਂਗੇ ओए होए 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 इश्क तो मुश्क हाँ छुपाए नहीं छुपती वैसे डॉक्टर साहब ये इश्क विश्क किया प्यार मोहब्बत नहीं ये मेरा शौक नहीं रहा असल में तो आप मानते हैं कहते हैं इश्क जिसको खलल है दिमाग का जी ये इसको असल में ये गालिब ने जो लिखा है ना ये गालिब ने अपने पास से नहीं लिखा कदीम जो अरबी की डिक्शनरियाँ हैं हाँ। आप उठा के देख लें कदीम डिक्शनरियों में जहाँ लफ्ज़ इश्क आता है ना इश्क तो वहाँ उसका मफहूम ही ये दिया गया है कि एक तरह का दिमागी खलल मिजाज और शगुफ्तगी जो मिजाज की है ये सिर्फ मिजाज की नहीं होती ये इंसान के अज़ा पर भी इसका हाँ, असरात होते हैं इंसान आपकी जवानी का और आपके भी यही राज मुझे जी जी अल्लाह का शुक्र है कि जवानी से बुढ़ापे की तरफ जाते हैं मैं बुढ़ापे से जवानी की तरफ आऊँगा वेरी गुड जैसे डॉक्टर साहब हसद का कभी इस तरह की नज़दीक चीज़ों नज़दीक का हसद की है भी कभी नहीं अच्छा लेकिन और आप रश्क की रे भी कभी नहीं तो कभी किसी ने आपके साथ में मुकाबला हाँ कर वो होते रहे लेकिन मैंने मेरा ख्याल ये था कि सच और साजिश में से हमेशा सच जीतता है ये मेरा थीसिस था ज़िंदगी में एक दफ़ा साजिश जीत गई एक दफ़ा ओनली वन जो जिसने मेरे थीसिस को निगेट किया बट कोई फ़र्क नहीं पड़ता इससे थीसिस यही है कि सच्चा आदमी या सच बोलना या सच्चाई से चलते रहना और मेहनत करते रहना फिर रास्ता रुकता नहीं है आदमी का सो इसी नोट में हम अपने आज की गुफ्तगू को ख़त्म करेंगे शुक्रिया वक्त का इस नशिस्त का और अपने आप को जानने का मौका देने का लोग आपको बहुत अच्छी तरह से जानते हैं आई होप कि आपने हमारे इस सेशन को एंजॉय किया होगा ब्रंच टॉक में मुलाकात होगी किसी और मेहमान शख्सियत के साथ उस वक्त तक के लिए फराज सादिया को इजाज़त दीजिए अल्लाह हाफ़िज़